अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे। आज फिर से एक गर्मा गर्म खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के बीच में आप लोगों को पता है कि हमेशा ही कोई ना कोई झड़प या कोई ना कोई लड़ाई तो होती ही रहती है। अब की बार जो ये गर्मा गर्म लड़ाई हुई है ये मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा यानी मियां जावेद लतीफ़ और हमारी फिरदौस आशिक अवान जो कि हमारे वज़ीर आला पंजाब की मुआविन खसूसी हैं, इन दोनों के बीच में ऐसी झड़प हुई है कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो मैं आपको क्लिप भी दिखाऊंगी, लेकिन सबसे पहले आपको डिटेल्स बताना बहुत ज़रूरी है ताकि इस पर्सपेक्टिव में आप पूरी खबर को समझ सकें। जनाब, चैनल था दुनिया न्यूज़ और प्रोग्राम था ऑन दी फ्रंट। ऑन दी फ्रंट प्रोग्राम को होस्ट करते हैं कामरान शाहिद। उस प्रोग्राम में इन दोनों मेहमानान गिरामी ने जनाब आली की थी शिरकत, लेकिन हुआ ये कि बात हो रही थी पीडीएम के जलसे पर। फिरदौस आपा के बारे में आप लोग जानते हैं कि वो बड़ी बेबाक सी खातून है। कोई भी बात करते वक्त वो ये नहीं सोचती हैं कि जो सामने वाली खातून है बेशक उसका ताल्लुक किसी दूसरी पार्टी से, लेकिन है तो वो खातून ही। फिरदौस आपा अपने कमेंट्स में थोड़ी सख्त से सख्त तरीन होती चली जा रही थी। सबसे पहले तो फिरदौस आपा ने मरियम नवाज के ऊपर तनकीद करते हुए ये कहा कि मरियम नवाज को हया करनी चाहिए। अब ये जो हया का लफ्ज है ना, इस पे थोड़े से मियां जावेद लतीफ थोड़ा सा गुस्से में आ गए थे। साथ ही फिरदौस आपा ने थोड़ा आगे बढ़ते हुए, मजीद इस चीज को आगे बढ़ाते हुए ये भी कहा कि मरियम नवाज को अपनी हया अपनी जात में मुतारिफ करवानी चाहिए और अपने खानदान में भी हया को मुतारिफ कराना चाहिए। इस बात पे मियां जावेद लतीफ को थोड़ा और गुस्सा आया। साथ ही साथ फिरदौस आपा ने यह भी कहा कि मरियम नवाज का जो बयानिया है वो बिल्कुल फ्लॉप है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि मरियम नवाज ने जो तारीखों का ऐलान किया था पीडीएम जलसे के हवाले से और कहा था कि वो हुकूमत को गिरा देंगी, वो ऐसा करने में नाकाम रही। पहले उन्होंने 3 दिसंबर का टाइम दिया, फिर 8 दिसंबर का टाइम दिया, फिर 13 दिसंबर का दिया, फिर 16 दिसंबर का दिया, फिर 31 दिसंबर का दिया और उसके बाद 31 जनवरी का दिया। लेकिन इतनी सारी तारीखों के बावजूद भी वो हुकूमत को नहीं गिरा पाई। यहाँ तक तो चलें ठीक था, क्योंकि हुकूमतें आपस में एक दूसरे पे इल्जाम लगाती रहती हैं, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं। अपोजिशन और हुकूमत की इतनी चीजें तो बनती हैं, लेकिन फिरदौस आपा का ये कहना कि अपनी ज़ात में हया को मुतारिफ करवाना, अपने ख़ानदान में हया को मुतारिफ करवाना, ये बड़ी वियर्ड सी चीज़ थी। फिर साथ ही फिरदौस आपा ने आगे बढ़ते हुए ये भी कहा कि मरियम नवाज किस तरह की खातून है कि ये जहाँ पे भी जाती हैं, मतलब उनका कहने का मकसद ये था कि कोई भी उनके नैरेटिव से अग्री नहीं करता। उन्होंने ये भी कहा कि ये किस तरह की पार्टी, किस तरह की पीडीएम है कि जो पार्टी का सदर है यानी मियां शहबाज शरीफ की तरफ उनका इशारा था कि वो ही मरियम नवाज के किसी नैरेटिव के साथ मुत्तफिक नहीं है, यानी कि वो सुपर फ्लॉप है। फिर उन्होंने आगे मजीद तनकीद को बढ़ाते हुए ये भी कहा कि मरियम नवाज को अच्छा मजा चखाया जनाब अली, ये जो जरदारी साहब और बिलावल हैं, और इसके बाद इनको अच्छे तरीके से पता चल गया कि अब उनके साथ क्या होने जा रहा है और वो बड़ी मायूस होकर बैठी हैं। इस बात पे जो मियां जावेद लतीफ है वो और ज्यादा मुश्तइल हो गए। मियां जावेद लतीफ ने एंकर पर्सन से बार बार ये रिक्वेस्ट की कि आप फिरदौस आपा से कहें कि वो खामोश हो जाएं, लेकिन फिरदौस आपा जो है वो खामोश होने के बजाय और आगे मजीद तनकीद करने शुरू हो गई। और फिर फिरदौस आपा ने इससे भी आगे बढ़ के ये कहा कि मरियम नवाज की जो चीखें हैं, आहो बका है, बेबुनियाद प्रोपोगंडा है, झूठ है, ये सब कुछ है। जब इतना कुछ उन्होंने मरियम नवाज को कह दिया तो उसके बाद मियां जावेद लतीफ बीच में कूदे और उन्होंने जाहिर बात है कि अपनी पार्टी की रिप्रेजेंटेशन करनी थी, तो उन्होंने फिरदौस आपा से ये कहा कि आप एक औरत हैं, माना कि आप पीटीआई के लिए नौकरी करती हैं, लेकिन जितने भी गलत अल्फाज आपने बोले हैं एटलीस्ट अपने घर जाकर इन अल्फाज पे आप गौर जरूर करिएगा कि आपने क्या कुछ कह दिया है, जिस पे कि फिरदौस आपा ने खामोशी इख्तियार करने के बजाय मजीद इसको आगे थोड़ा सा बढ़ाया। और फिरदौस आपा ने कहा कि जब मरियम नवाज हमारे वजीर आजम के बारे में इस तरह की बातें करती हैं तब आपको कोई ख्याल नहीं आता। इस पे जो जावेद लतीफ है, मियां जावेद लतीफ, वो और ज्यादा बरहम हो गए और उसके बाद इन दोनों पार्टीज के बीच में शदीद किस्म का झगड़ा शुरू हो गया। और फिर मियां जावेद लतीफ ने ये कहा कि अगर आप एक औरत ना होती तो मैं आपके मुंह पे एक जन्नाटेदार जोरदार थप्पड़ मारता। अच्छा, अब ये जो थप्पड़ वाली बात है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है कि किसी आदमी का किसी औरत को ये कह देना कि मैं तुम्हें थप्पड़ मारता और थप्पड़ मार देना, इसमें कोई फर्क नहीं है। समझ लीजिए कि उन्होंने थप्पड़ मार ही दिया। यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट बात जो मैं आप लोगों से करना चाहती हूँ वो ये है कि दोनों पार्टीज को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि एक दूसरे पे कीचड़ उछालते वक्त वो इस बात का ख्याल रख लें कि एक दूसरे की कारकर्दगी पे बात ज़रूर करें, लेकिन
آپ ایک دوسرے کے کردار کے اوپر اس طرح کا کیچڑ مت اچھالیں. مثال کے طور پہ اگر ہم ابھی کنڈیم کر رہے ہیں کہ فردوس آپا کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے، تو دوسری طرف میں کنڈیم کرنا چاہوں گی میاں جاوید لطیف صاحب کو کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ماضی میں وہ بہت بار مراد سعید کے بارے میں بات کر چکے ہیں، ان کا اور ان کے بہنوں کا تعلق جوڑ چکے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ. اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ان دونوں نے ایک دوسرے کو گالم گلوچ بھی کی تھی اور ایک دوسرے کو تھپڑ بھی مارے تھے. میں چاہوں گی کہ پہلے وہ ویڈیو آپ دیکھیں. چپ چپ نکلو ذرا باہر. نہیں ہٹو. کیا بات ہے بھائی؟ جی تو آپ لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح سے میاں جاوید لطیف جو ہے وہ جناب علی کہتے نہیں ہیں، وہ کر ہی دیتے ہیں. میں اس چیز کے سخت خلاف ہوں. آپ کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو، دیکھیں فردوس آپا کا یہ قصور ہے کہ وہ ایک خاتون ہے، انہیں ایک دوسری خاتون کے اوپر تنقید کرتے ہوئے تھوڑا سا الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے، کیونکہ پروگرامز کو پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے. تنقید کریں، ضرور کریں، پالیسیز پہ تنقید کریں، ایک دوسرے کی کارکردگی پہ تنقید کریں، لیکن ایک دوسرے کے کیریکٹر پہ تنقید کرنا، ایک دوسرے کے بارے میں حیا اور گندی باتیں کرنا، یہ سراسر غلط ہے. تو میں یہ کہتی ہوں کہ پاکستان کے اندر یہ جو گندگی اچھالنا، کیچڑ میں پیر مارنا اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں، اب یہ مزید نہیں ہونی چاہیے. اور جو ہمارے عوام ہے جو اس چیز پہ مزہ لیتے ہیں، دونوں پارٹیز کے ایک دوسرے کے اوپر گندی گندی باتیں کرتے ہیں، ان کو زیرو ٹالرنس دکھانی چاہیے. اگر یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ پی ایم ایل این کے سپورٹر ہیں تو آپ کو چاہیے کہ یہ بات کو کنڈیم کریں کہ نہیں بھی ایسے نہیں ہونا چاہیے. اور اگر آپ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں تو بھی آپ کو اسے کنڈیم کرنا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ آپ کارکردگی پہ ضرور بات کریں، کیونکہ وزراء کا کام ہے کارکردگی دکھانا، ایک دوسرے کے بارے میں گندی باتیں کرنا ہرگز نہیں. تو اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے. پہلے یہ کلپ بھی دیکھیے جس میں آپ دیکھیں گے کہ دونوں نے کس طرح سے بحث کی اور کیا کیا کچھ کیا. یہ پہلے اپنے خاندان میں تو حیا متعارف کرائے اور اپنے ذات پہ اس حیا کو پہلے لاگو کرے، پھر وزیر اعظم کو درس دے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ یہ جس انداز سے اس وقت دربدار کی ٹھوکریں کھا رہی ہے، اور یہ تو نکلی تھی اس حکومت کو گرانے، اور ان کی ہر تقریر جو ہے وہ مایوسی کی عکاس ہے. مریم نواز جو ہے وہ جو بیانیہ لے کے آتی ہے سب سے پہلے اس کے اپنے گھر میں مسترد ہوتا ہے. تو جو خاتون جو ہے وہ پارٹی کے صدر کو اپنے بیانیے کے حوالے سے مطمئن نہ کر سکے اور اس کا بیانیہ اس کی اپنی جماعت میں پذیرائی حاصل نہ کر سکے، اور پی ڈی ایم کے اندر جس کی وجہ سے جو اس نے 11 جماعتوں کا متنجن تیار کیا وہ 9-2-11 ہو گئے. اور 9-2-11 کا جو اس وقت حال ہو رہا ہے وہ ایک طرف ان کے سامنے کھائی ہے اور پیچھے سمندر ہے. تو الٹیمیٹلی اس وقت وہ کنفیوژن کا شکار، یہ اس کا اپنا بیانیہ جو ہے اس بات کی عکاسی کر رہا ہے کہ یہ انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ جو بلاول بھٹو اور زرداری صاحب نے ان کا حشر نشر کر دیا ہے، انہیں تو اب کسی اور مخالف کی ضرورت نہیں ہے. میاں جاوید لطیف صاحب، پہلے تو میں فردوس عاشق بی بی کو یہ ضرور کہوں گا، آپ عورت ہیں، آپ نے جو ابھی الفاظ استعمال کیے ذرا غور گھر جا کے ضرور کرنا. نوکری اپنی جگہ، مگر گھر جا کے ضرور. مریم کو یہ الفاظ ایک سیکنڈ بی بی، ایک سیکنڈ صبر کر. فردوس صاحبہ ان کے پاس مائک ہے، پلیز. اب کوئی طریقہ نہیں ہے. میری بات سنو نا، بات سنو. ایک سیکنڈ. اگر عورت نہ ہوتی، اگر آج عورت نہ آپ ہوتی اور آپ کی جگہ یہ الفاظ کوئی اور استعمال کرتا
تو میں اس کے منہ پہ ایسا تھپڑ مارتا کہ دوبارہ اس کو جرت نہ ہوتی ایسی گفتگو کرنے کی. جی تو آپ لوگوں تک جو بھی انفارمیشن تھی وہ میں نے پہنچائی. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کیا آپ لوگ زیرو ٹالرنس دکھانا چاہتے ہیں یا آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے گندے الفاظ ایک دوسرے کے بارے میں بولنا, گندے القابات بولنا بالکل جسٹیفائی کرتا ہے, اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب کچھ بالکل ٹھیک ہے, ایسا ہی ہونا چاہیے, یا آپ کو لگتا ہے کہ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے؟ اس بارے میں جو بھی آپ کا خیال ہے کامنٹ سیکشن میں آئیے, میرے ساتھ شیئر کیجیے. میں آپ لوگوں کا انتظار کر رہی ہوں, وہاں پر کامنٹ سیکشن میں آپ کو جواب بھی دوں گی, اور ضرور جس کا کامنٹ مجھے سب سے زیادہ پسند آئے گا اسی کے کامنٹ کو میں پن بھی کروں گی. تو مزید خبریں جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں, ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.